पूरी दुनिया और पाकिस्तान कोविड के असरात से निकल आया सवाए अदनान भाई के। कुछ रोज पहले इन्हें डॉल्फिन वालों ने रोका और इन्होंने बताया कि भाईजान एसओपीज फॉलो ना करने की वजह से आप एक एफआईआर कटी थी और आप अदालत पेश नहीं हुए तो अदालत ने आपको मफरूर करार दे दिया। स्मार्ट में जॉब करता था, ग्रोसरी स्टोर है एक। कोविड तो खत्म हो गया, तो कोविड के बनाए गए जो केसेस हैं वो अभी तक चल रहे हैं। मेरी पर्सनल एफआईआर नहीं है, उन्हीं की है, लेकिन मेंशन तो मैं होना, रिकॉर्ड तो मेरा ख़राब हुआ है। मतलब कि जिस दुकान की वजह से आप पे केस हुआ, एफआईआर बनी, जिसकी वजह से आप मफरूर और इश्तिहारी हुए, वो आपको वो भी धमकियां दे रहे हैं। धमकियां दे रहे हैं। वो शेख आसिफ साहब हैं, दाढ़ी रखी हुई है उन्होंने, लेकिन वो बात सुनने को तैयार नहीं है। बात सुनने के बाद थ्रेट भी कर रहे हैं, आंखें तेरी डेले निकाल दूंगा, ये वो, मैं दादा परदादा ये वो नस्लें बिगाड़ दूंगा, तूने क्या ये ड्रामा लगाया हुआ है। तुम्हें हक ही नहीं बनता बेटा, तू सारे पूरे पिंड नूं दसने तेरा काम की है। सर रियली सॉरी सर। आप तू अपनी जेडी डेले करने मैं तेरी अखा मार करा देंगा, मैं तुम दसा सर माजरत सर नहीं, तेरी औकात कितनी है। जबकि ड्रामा मैंने थोड़ी लगाया है, मेरे साथ हुआ ड्रामा। कितनी आप तनख्वाह ले रहे थे? 16,000 रुपये वो सैलरी दे रहे थे। और 12 घंटे की ड्यूटी थी, जो कि वो करते करा। 16,000 रुपया 12 घंटे की ड्यूटी के? 12 घंटे की ड्यूटी अभी भी यही चल रही है ड्यूटी। को कोरोना एकदम याद आ गया होगा कि यार ये तो कोरोना ने अभी मुझे कर दिया पॉजिटिव, उस टाइम पे नहीं किया था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली हमज़ा और आप देख रहे हैं नियो डिजिटल। नाज़रीन, आज एक बड़ी ही मुनफरिद स्टोरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ एक इश्तिहारी मौजूद है और एक ऐसा शख्स मौजूद है जिसको अदालती तौर पर मफरूर करार दिया जा चुका है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है अदनान भाई, जिन्हें अदालत की तरफ से मफरूर और थाने की तरफ से इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। और ये एक ऐसे केस में मफरूर पाए गए हैं जिस वबा के जो है मरीज़ भी सेहतयाब हो चुके हैं। जी हाँ नाज़रीन, आपने कोरोना का नाम तो सुना ही होगा। कोविड ने 2019 में पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में बड़ी तबाही मचाई। पूरी दुनिया और पाकिस्तान कोविड के असरात से निकल आया सवाए अदनान भाई के। अदनान भाई कोविड एसओपीज फॉलो ना करने की वजह से इन पे एक एफआईआर कटती है, जेल जाते हैं, ज़मानत हो जाती है, लेकिन उसके बाद ये उस एफआईआर को फॉलो अप नहीं करते। कुछ रोज़ पहले इन्हें डॉल्फिन वालों ने रोका और इन्होंने बताया कि भाईजान एसओपीज फॉलो ना करने की वजह से आप एक एफआईआर कटी थी और आप अदालत पेश नहीं हुए तो अदालत ने आपको मफरूर करार दे दिया और इस वक्त आप थाने की तरफ से इश्तिहारी करार दिए जा चुके हैं। आप ये देख सकते हैं कि मासूम सा चेहरा जो कि इस वक्त इश्तिहारी हो चुका है। मामला आखिर है क्या था, इन्होंने ऐसा क्या किया था कोविड के दिनों में कि आज ये इश्तिहारी हो गए हैं? क्या मामला, इनसे बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अदनान भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक है? अदनान भाई शरीफ आदमी लग रहे हैं, आप बता रहे हैं कि आप इश्तिहारी हुए हैं। वो इश्तिहारी बस हो गए तकरीबन। क्या हुआ, क्या था, क्या मामला था? वो ये था कि मैं एक ANF मार्ट में जॉब करता था। ये ANF मार्ट क्या है? ANF मार्ट ग्रोसरी स्टोर है एक। ANF मार्ट, तो वहाँ पे जॉब करता था। तो वो 6 बजे मार्केट क्लोज़ करने का ऑर्डर था, तो मैं वहाँ पे एज अ मुलाजिम ही था। लेकिन वो मौके पे जैसे पुलिस वाले वो आए, उठा के ले गए। हालांकि ऑनर ने मुझे ही भेजा था कि जाके बात सुन के आओ। वो बात उन्होंने सुनी नहीं, मुझे डाले में बिठा लिया। कोविड के डेज में था कि 6 बजे तक दुकान खोलनी है, उसके बाद बंद कर देनी है। आप 6 बजे के बाद बैठे हुए थे? नहीं, आधा शटर था हमारा, तो बस वो क्लोजिंग ही थी एक तरह से। लेकिन बस वो मौके पे SHO गश्त पे थे, तो वो बिठा के मुझे ही ले गए। ठीक है, फिर क्या हुआ? जाके मौके पे डाले से उतारा है तो FIR दे दी है। तो उस टाइम पे ये था कि चांद रात भी बन गई थी, तो वो भाईजान भी आ गए और ये पीछे से नहीं आए जो ऑनर थे। ऑनर आपके पीछे नहीं आया, आप पे FIR होगी कि दुकान 6 बजे के बाद खुली? हाँ, ये बिल्कुल भी नहीं आए, इन्होंने ज़रा रत्ती बराबर सपोर्ट नहीं किया। फिर बड़े भाई आए, उन्होंने पता नहीं क्या प्रोसीजर होता है, थम वाले भी ये वो, तो मुझे तकरीबन 2-2.5 घंटे उन्होंने रखा, तो फिर छोड़ दिया। तो अब हमें तो इन चीज़ों का पता नहीं है, तो अब हम चले गए आगे। ईद आ गई, ईद के बाद फिर मैं मार्ट चला गया। मार्ट में फिर वो यही तंग करना शुरू हो गया कि यार ये वो फलां। उन्होंने मुझे फारिग कर दिया, मेरे ड्यूज़ भी अभी तक नहीं दिए उन्होंने। अच्छा, आपको उन्होंने जॉब से निकाल भी दिया और आपके पैसे भी रख? फ़ोन का इशू बनाया उन्होंने, जबकि वो था भी नहीं मेजर इशू। क्या फ़ोन को चोरी किया था, क्या किया था? नहीं, वो फ़ोन का ये था कि वो सबमिट होता था, तो मैंने कहा यार मैं सबमिट नहीं करा सकता, ये वाक़या पेश आया। तो मेरी वालदा हर घंटे बाद कॉल करती हैं, तो मैं आपको फ़ोन नहीं सबमिट करवा सकता, बिला फजूल यूज़ करूँ तो मुझे फ़ाइन कर। उन्होंने आपको फायर कर दिया? हाँ, उन्होंने कहा कि यार अगर आप ऐसे नहीं कर सकते ना तो आप कार्ड उतारो और चले जाओ। तो बस मैं चला गया। बाद में मैं ड्यूज़ के लिए आया, नहीं वो मंथ का आपने रिज़ाइन नहीं दिया था, ये वो, आप चले गए थे, बस ड्यूज़ भी मुझे नहीं दिए थे। आपको कब पता चला कि आप कोविड के जो SOPs फॉलो नहीं किए, उस पर जो FIR हुई थी, आप उसमें अदालती मफरूर हैं और इश्तिहारी हैं, आपको कब पता लगा? ये रिसेंट लास्ट प्रीवियस वीक में मुझे ना डॉल्फिन वालों ने रोका था, तो उन्होंने मेरा ID कार्ड सर्च किया, तो वो मेरा केस उन्होंने कहा, मुझे तो याद भी नहीं था एक्चुअली। तो उन्होंने कहा कि यार आप FIR है और आप थाने से इश्तिहारी हैं और अदालत की मफरूर हैं। तो मैं तो एक तरह से अभी स्टूडेंट हूँ मैं, तो मैं उस टाइम पे भी कुछ लगता है शक्ल मिलती जुलती है या ये गलत की, ये क्या बात है? नहीं, वो शॉकिंग था। मैंने कहा कि यार FIR तो हो ही नहीं सकती। तो उन्होंने कहा कि यार ये कोरोना SOPs की है आपके। फिर वो मुझे रिमाइंड आया कि कोरोना में
تو سب کچھ کلوز تھا، تو میں گھر کی سپورٹ کے لیے جاب کر رہا تھا ادھر چھوٹی موٹی، حالانکہ اتنی سیلری بھی نہیں تھی. تو بس وہ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے پھر ریکویسٹ وغیرہ کی کہ میں اسٹوڈنٹ بن دوں، گھر میں صرف میری سسٹر اور میری والدہ ہیں، تو پلیز میں یہ ہے کہ کل سنڈے ہے، میں منڈے کو بیل کروا لوں گا اپنی، جو پروسیجر ہوگا میں کنٹینیو وکیل سے کر لوں گا. آپ کی بیل ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ آپ کا وہ معاملہ کہاں تک پہنچا؟ ہاں میری منتھ کی بیل ہوئی ہے، 16 اگست تک مجھے بیل دی ہے انہوں نے. تو یہ ہے کہ اب آگے پروسیجر چلنا ہے. تو اب میں کووڈ تو ختم ہو گیا، تو کووڈ کے بنائے گئے جو کیسز ہیں وہ ابھی تک چل رہے ہیں؟ ہاں وہ چل رہے ہیں اوبیسلی، تبھی تو میرا نام آیا ہے. آپ نے انہیں کہا نہیں کہ اس کو ختم کروائیں؟ مطلب کہ ایس او پی ٹھیک ہے فالو نہیں ہوا تھا، ایک اس ٹائم ایک جرم تھا، لیکن اب تو کووڈ بھی نہیں رہا اور میں تو اس دکان کا مالک بھی نہیں. وہ بس وہ اب کیس تو ریکارڈ تو میرا خراب ہوا ہے نا، کیونکہ میرے نام پہ انہوں نے مینشن کیا ہے، ایف آئی آر میں اے این ایف بھی مینشن کیا ہے کہ ملازم ہے، میری پرسنل ایف آئی آر نہیں ہے، انہیں کی ہے، لیکن مینشن تو میں ہونا، ریکارڈ تو میرا خراب ہوا ہے. پھر اب کیا ہوا ہے؟ وہ جو اے این ایف جہاں پہ آپ جاب کرتے تھے وہ آپ کو اس چیز میں سپورٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے؟ بالکل بھی نہیں کر رہے، اور اتنا انہوں نے ہرٹ کیا، ڈس اپوائنٹ کیا ہے. ایون کہ میں گیا ہوں، جب میں روپکار تھانے دینے گیا ہوں بیل والی، میں اے این ایف مارٹ گیا ہوں، بالکل اپوزٹ ہی ہے. وہ آنر بات سننے کو تیار نہیں ہے، گاڑی اس کی باہر کھڑی ہے، ایکسٹینشن پہ اس کو ریسیپشن والے کال کر کے اندر آفس میں کہہ رہے ہیں کہ عدنان آیا آپ سے ملنے کے لیے. تو میں وہاں پہ صرف جو ریسیپشن پہ بیٹھے تھے ان سے ذرا سی ڈسکشن ہوئی ہے، میں باہر نکلا ہوں، مجھے پرسنل انہوں نے کال کر دی ہے کہ تمہیں ورکرز کو بولنے کی کیا ضرورت، اور اتنی فاسٹ گالیاں دیں. گالیاں کے علاوہ ایک ہوتا ہے نا سنگین نتائج کی دھمکیاں کہ میں آنکھیں تیری ڈیلے نکال دوں گا، یہ وہ، میں دادا پردادا یہ وہ نسلیں بگاڑ دوں گا، تو نے کیا یہ ڈرامہ لگایا ہوا ہے. جبکہ ڈرامہ میں نے تھوڑی لگایا ہے، میرے ساتھ ہوا ہے ڈرامہ. مطلب کہ جس دکان کی وجہ سے آپ پہ کیس ہوا، ایف آئی آر بنی، جس کی وجہ سے آپ مفرور اور اشتہاری ہوئے، وہ آپ کو وہ بھی دھمکیاں دے رہے ہیں؟ دھمکیاں دے رہے ہیں. وہ شیخ آصف صاحب ہیں، داڑھی رکھی ہوئی ہے انہوں نے، لیکن وہ بات سننے کو تیار نہیں ہے. بات سننے کے بعد تھریٹ بھی کر رہے ہیں کہ میں نے کہا سر میں ابھی جاب لیس ہوں، میں ویسے اسٹوڈنٹ ہوں، میں اسٹڈی کا بھی کر رہا ہوں، تو یہ ہے کہ مجھے فائنینشلی سپورٹ کریں، پرسنل کیس تھوڑی ہے میرا، مجھے تھوڑا سا تو سپورٹ کریں فائنینشلی. دکان کا کیس تھا؟ ہاں. تو کتنا خرچہ آ جاتا مطلب کہ آپ کو یہ کیس ختم کروائیں؟ کیونکہ اب تو اتنا سنگین کیس نہیں ہے. آپ نے جا کے کوشش نہیں کی کہ یار جتنے پیسے لگتے ہیں میں کیس تو ختم کرواؤں؟ سر وہ کیس جو ہوتا ہے نا، ایک جیسے وکیل کی فیس بھی ہو جاتی ہے، اس میں بھی چلے مجھے اگر فیور مل جاتی ہے تو وہ ایک کیس بنانا، اس میں پھر جیسے 8-10 ہزار ایسے لگتا ہے. ابھی آپ نے جو بیل لیا اس میں کتنے پیسے لگے؟ اس میں یہ ہے کہ 7,000 لگ گیا، 7,000 لگ گئے میں صرف. ہاں کہ وہ پرانے ختم ہوتے ہوتے کتنے پیسے لگ جائیں؟ وہ وکیل کا یہ کہنا ہے کہ بس 20,000 کا مائنڈ رکھو آپ. تو بس آپ جاب لیس ہیں؟ میں جاب لیس ہوں، فائنینشلی میں اتنا اسٹرانگ نہیں ہوں، بیک گراؤنڈ سے بھی نہیں ہوں. آپ نے جو آپ کے سابق جہاں پہ آپ جاب کرتے تھے ان کے جو مالک کو فون کیا، آپ نے ان سے کیا بات کی؟ آپ نے تو نہیں کہ ان کو دھمکی شمکی لگائی جس پہ وہ غصہ؟ دھمکی نہیں، میں نے ایون کہ میرے پاس ریکارڈنگ ہے جو انہوں نے مجھے گالیاں بھیجی ہیں، میں نے تو صرف کال کر کے مطلب میں نے کہا سر میں تو التجا لے کے آیا تھا آپ کے پاس کہ مجھے فائنینشلی فیور دیں، کہ میری پرسنل ایف آئی آر نہیں ہے، تو آگے سے وہ تو نے ڈرامہ مچایا ہوا ہے، یہ وہ تو ہمیں تنگ کر رہا ہے فضول کا یہ ہو. تو میں نے ان کو صرف یہی سمجھانے کی کوشش کی سر میرا پرسنل ایشو نہیں ہے، یہ اے این ایف کا ایشو ہے، تو اے این ایف کو میں سپورٹ کرے گا نا مجھے. بس وہ آگے سے بات سننے کو تیار ہی نہیں ہے. اور ایون کہ مطلب اب یہ ہے کہ جب انہوں نے کر دیا نا تو اب مجھے پتہ ہے کہ اب مارٹ میں فل الرٹ ہے کہ یہ اس کو انٹر نہیں ہونے دینا. باہر گارڈ ہی، اب میرے جیسا ماڑا بندہ جائے گا تو گھوسے کھا کے آئے گا واپس. آپ کو جب یہ پتہ لگا کہ آپ اشتہاری ہیں، اشتہاری لفظ کی خود ایک بڑی دہشت ہے. کوئی کہے کہ یار وہ اشتہاری جا رہا ہے یا تم اشتہاری ہو گئے ہو، تو وہ میں نے آپ کو بتایا نا جب ڈولفن نے روکا تھا نا تو ایک دفعہ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے تھے پورے کہ یار اشتہاری میں ہوں، مجھے یاد نہیں تھا ایکچولی وہ کہ. تو ایک دفعہ اور اسٹوڈنٹ بندہ ہوں، پیچھے ہے بھی کوئی نہیں، میں اکیلا میل ہوں فیملی کا. تو ایسے کر کے آپ اکیلے بیٹے ہیں؟ مطلب ہاں نہیں ہم 3 بھائی ہیں، لیکن یہاں پہ جی یہاں پہ آپ اکیلے ہیں گھر کو مینیج کر؟ ہاں یہاں پہ میں اکیلا ہوں. اور آپ ساتھ اسٹڈی کرتے ہیں؟ اسٹڈی بھی کر رہا ہوں. بالکل. آپ کی کیا پے تھی؟ مطلب کہ کتنی آپ تنخواہ لے رہے تھے وہاں سے؟ جیسے کرونا کے ٹائم پہ اکانومی ہٹ ہوئی تھی تو وہ بس ایک گزارے لائق جو ہوتا ہے نا 16,000 روپے وہ سیلری دے رہے تھے، اور 12 گھنٹے کی ڈیوٹی تھی جو کہ وہ کرتے 16,000 روپیہ 12 گھنٹے کی ڈیوٹی کے؟ 12 گھنٹے کی ڈیوٹی ابھی بھی یہی چل رہی ہے ڈیوٹی. اور جاب نے آپ کو اشتہاری بنا دیا؟ اشتہاری بنا دیا. اور ابھی تک کتنے پیسے لگ چکے ہیں آپ کے اس کیس میں؟ میں وہ اگر فرسٹ ٹائم کہیں کہ جب مجھے اٹھا کے لے کے گئے تھے اس ٹائم پہ بھی 10,000 آ گیا تھا کیونکہ چاند رات بن گئی تھی تو وہ یہ سب. اور 8,000 اب لگ گیا؟ ہاں. اور ابھی نیکسٹ لگے گا جو میرا ٹرائل چلے گا تو چلان سبمٹ ہوگا، چلان 3,035 کا وہ ہے، اور باقی یہ سب. آپ کو کرونا ایک دم یاد آ گیا ہوگا کہ یار یہ تو
कोरोना ने अभी मुझे कर दिया पॉजिटिव, उस टाइम पे नहीं किया था। अल्लाह रहम करे, आपको अल्लाह अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। नाज़रीन, ये भाई हैं और बता रहे हैं कि पूरा पाकिस्तान, पूरी दुनिया जो है कोरोना के जो असरात से उनसे निकल गया, सिवाय इनके। कोरोना की वबा जब यहाँ पे पूरे पाकिस्तान में, पूरी दुनिया पे जो थी, अरूज पे थी, तब इन पे एक FIR कटती है कि ये कोरोना के जो SOPs थे उन्हें फॉलो नहीं कर रहे। बल्कि ये नहीं, ये जिस दुकान पे काम करते थे वो दुकान वाले कोरोना के SOPs और वो टाइमिंग जो है फॉलो नहीं कर रहे थे, जिसकी वजह से इन्हें जो है, इनके जो ऑनर थे उन्होंने इन्हें पकड़वा दिया, इन पे FIR कट गई। उस मौके पे तो इन्होंने ज़मानत ले ली, लेकिन इन्हें नहीं पता था कि जो FIR कटी है, जब तक उसका कोई भी अदालती तरफ से ख़त्म नहीं होगी तब तक वो चलती रहेगी। ये पेशियों पे नहीं जाते रहे, तो इन्हें अचानक से चंद दिन पहले पता लगता है डॉल्फिन पुलिस की तरफ से कि आप इश्तिहारी हो चुके हैं, आप अदालती मफरूर हैं। और अब जिन लोगों की वजह से इन पे ये FIR कटी, इनका फ्यूचर ख़राब हुआ। ज़ाहिर बात है, अब ये जहाँ भी किसी भी इदारे में जाएंगे या किसी दूसरे मुल्क ट्रैवल करने लगेंगे तो इन्हें बताया जाएगा कि भाई आप तो इश्तिहारी हैं। इन्होंने अपना पूरा फ्यूचर ख़राब कर दिया, और जिन लोगों के लिए ख़राब किया वो अभी पीछे फाइनेंशियल हेल्प भी नहीं कर रहे कि भाई तुम, हमारी वजह से तुम्हारा फ्यूचर ख़राब हुआ, हमने हमारी दुकान की वजह से, हमारे SOPs ना फॉलो करने की वजह से आप पे FIR कटी। बहरहाल ये मामला था, उल्टा इनकी हेल्प करने के बजाय अब वो इन्हें धमकियां दे रहे हैं और बता रहे हैं कि तुम्हारी आंखें निकाल देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, दादा परदादा इस तरह की बातें कर रहे हैं। अपनी राय से आप लोग भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर आगाह कीजिएगा। तब तक के लिए अपने मेज़बान अली हमजा को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।